नाम। अम्मी आमिना फरमाती हुजूर की पैदाइश के वक्त इतनी चमक पैदा हुई, हुजूर की पैदाइश के वक्त इतनी चमक पैदा हुई। फिर रिवर्स करता हूँ, बात किस शहर की? मक्के की हो रही है। मक्का पहाड़ों का शहर है, कई हजार पहाड़ है, तकरीबन 250-300-400 किलोमीटर में मक्के। उन पहाड़ों की वादियों में कोहे फारा के करीब में ये मुबारक डिलीवरी हो रही है, हुजूर की जचा खाना है ये। उस मुबारक बेल्ट में हुजूर की अम्मी फरमाती हैं, हुजूर की अम्मी जान फरमाती हैं, मैं अपने घर में थी, पहाड़ों से घिरे हुए घर में थी, लेकिन हुजूर की पैदाइश पर इतनी चमक हुई कि मैंने 1000 किलोमीटर से ज्यादा के फासले पर मुल्क शाम के दमिश्क के बादशाहों के महलों को, दीवारों को देख लिया था। क्यों ऐसा हुआ था? तो कहते क्यों नहीं, नूर वाला आया, नूर लेके आया है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कहेंगे आप सुभान अल्लाह कहेंगे। अम्मी आमिना फरमाती जब मेरे हबीब, मेरे महबूब अल्लाह के रसूल जमीन पर तो हुजूर चले गए सजदे में चले गए। मैं तो खुशियों में डूबी हुई थी, शिफा ने हुजूर को उठा लिया, शिफा ने हुजूर को उठा लिया। जैसे उठाया आवाज दी, अब इनको नहला दिया जाए। देखना कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं। आवाज दी शिफा ने, इनको नहला दिया जाए। जब देखा गया तो हुजूर नहाए हुए पैदा हुए थे। हुजूर नहाए हुए पैदा हुए थे। किसी ने कहा कि हुजूर की आंखों में सुरमे लगा दिए जाए, पता चला हुजूर की आंख है बगैर सुरमे के चमक रही थी। किसी ने कहा इनके जिस्म पाक पर खुशबू मल लिया जाए, पता चला सारी खुशबू इन्हीं के जिस्म से आ रही है। मेरा ईमान कहता है बू पे चलते हैं भटकने वाले। ऐसा तुझे खालिक ने तरहदार बनाया, यूसुफ को तेरा तालिबे दीदार बनाया। आज अल्लाह के रसूल की आमद, लोग आते हैं तो आती है घरों में रौनक, आप आए हैं तो दुनिया में बहार आई है। ये दुल्हनें बनती हैं जो होती थी जिंदा दरगोर, या रसूल अल्लाह तेरी सरकार में मातम नहीं शहनाई है। आप आए हैं तो दुनिया में बहार आई है। और उस वक्त सूफिया कहते हैं, बुजुर्गों ने फरमाया, जानवर पूरब वाले पश्चिम की तरफ और पश्चिम वाले पूरब की तरफ, उत्तर वाले दक्षिण की तरफ और दक्षिण वाले उत्तर की तरफ भागते हैं। और जब सारे जानवर इकट्ठा होते तो कहते मुबारक हो रसूलों के सरदार आए हुए हैं, मुबारक हो आमिना का लाल आया हुआ है। मछलियां समंदर के निकल के लहरों के ऊपर मचलती थी और कहती थी, आए जमीन व आसमान वालों, मुबारक हो तुम्हारे जमीन के जजीरे पर आमिना का लाल आया हुआ है। चूटियां अपनी अपनी बिलों से निकल के हुजूर की आमद की खुशखबरी का ऐलान करती थी। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। उसी वक्त अम्मी आमिना फरमाती हैं, मेरे ससुर बाप जनाब अब्दुल मुत्तलिब काबे का तवाफ करके काबे का दरवाजा खोल के काबे के अंदर गए थे। जनाब अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं, मैं काबे के अंदर गया था तो मैंने क्या देखा, अचानक काबे के सारे पत्थर के मुजस्समे धड़ाधड़ जमीन पे गिरने लगे, धड़ाधड़ जमीन पे गिरने लगे। जनाब अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं, मैं ताज्जुब में था, मैंने पीछे मुड़ के देखा, मैंने कहा ये मैं क्या देख रहा हूँ। ये पत्थर के मुजस्समे जिनको लोग पूछते थे वहां के लोग, ये नीचे धड़ाधड़ गिर रहे हैं। आपने फरमाया ये मैं क्या देख रहा हूँ। आवाज उन पत्थरों के मुजस्समे से आई, अय अब्दुल मुत्तलिब मुझे क्या देख रहे हो, घर जाओ उसे देखो जिसे देखने के लिए जन्नत की हूरें बेचैन और बेकरार है। अरे घर जाओ उसे देखो, सर से लेकर पैर तक तनवीर ही तनवीर है। जैसे मुंह से बोलता कुरान वो तफसीर है, देखकर दुनिया परेशान है जमाले मुस्तफा, वो मुसव्विर कैसा होगा जिसकी ये तस्वीर है। जनाब अब्दुल मुत्तलिब कहते मैं सीधे घर दौड़ के आया। ये हुजूर के दादा है, जनाब अब्दुल्ला के अब्बू हैं और अम्मी आमिना के ससुर बाप हैं। आप कहते हैं मैं दरवाजे पे आया, दरवाजा बंद था। मैं दरवाजे पर मैंने दस्तक दी तो अंदर से आवाज आई, कौन? मैंने कहा मैं इस पैदा होने वाले का बाप, दादा, काबे का मालिक, मुजावर काबा, मुतवल्ली हूँ काबे का, अब्दुल मुत्तलिब मेरा नाम। दरवाजा खोलो। देखना कितने लोग सुभान अल्लाह कहते हैं। आवाज आई, अब्दुल मुत्तलिब चुपचाप बाहर खड़े रहो, अभी तो जन्नत की हूरें बारी बारी हुजूर का दीदार कर रही है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। आप आए हैं तो दुनिया में बहार आई है। जनाब अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं मैं दरवाजे पर खड़ा था कुछ देर तक, उसके बाद दरवाजा खुला, लोग घर के अंदर इस्तकबाल करते हैं, लोगों का इस्तकबाल करते हैं। अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं जब मैंने घर में एंट्री की तो खुशबुओं ने मेरा इस्तकबाल किया। मैं सीधे चला गया डिलीवरी होम, उस कमरे में गया जिस कमरे में हुजूर पैदा हुए। आज से 1200 साल पहले हारून रशीद की बीवी जुबैदा की माँ का नाम है खिजरान। ये हारून रशीद की सास हुई, ये गई थी हुजूर की पैदाइश वाले घर में। अंदर गई तो कहा ये इसी घर में हुजूर पैदा हुए थे। लोगों ने कहा कि हाँ मालिका, इसी घर में मलका हुजूर पैदा हुए थे। कहा ये घर तो देख लिया, अब मुझे वो जगह दिखाएं जिस जगह पर हुजूर पैदा हुए। खिजरान नाम था उनका, खिजरान। इनकी बेटी है जुबैदा, जिनकी मज़ार बगदाद के करख मोहल्ले में शेख महमूद आलूसी तफसीर रूहुल मानी के मुफस्सिर, जिनकी मज़ार शरीफ इमाम दारे कुतनी
جن کی مدار شریف شیخ جنید بغدادی کے دادا شیخ معروف کرخی اور جن کی مدار شریف حبیب اجمی منصور حلاج اور داؤد تائی کے روزے شریفہ کے قریب میں ہے. میں نے کئی مرتبہ ان کے روزے پر حاضری دی ہے. زبیدہ کی مزار شریف ان کے شوہر ہارون رشید یہ جا کے لیتے ہیں فلسطین میں. ان کی ساس ہیں خیزران. فرمایا کس زمین پر حضور پیدا ہوئے؟ کہا گیا کہ حضور کی پیدائش کی جگہ یہی ہے, مصلی بھر کی جگہ یہی پر حضور پیدا ہوئے. آپ نے کئی کلو کا ایک مصلی بنوایا, سونے کا مصلی, سونے کا کئی کلو سونے سے ڈھال کر کے مصلی بنوایا اور لا کر کے اوپر رکھ دیا, اس میں خوشبو بسا دی. کہا اب جو کوئی آئے یہاں قدم نہ رکھے, اسے بوسہ دے کر کے دعائیں مانگ کے چلا جائے. اس زمین پر آمینہ کا لال آیا ہے. اللہ اکبر. لوگ آتے ہیں تو آتی ہے گھروں میں رونق, آپ آئے ہیں تو دنیا میں بہار. خدا کی قسم حضور 1400 سال پہلے آئے تھے, لیکن میں بتاتا ہوں دل کی بات, میری بات کی آپ تائید کریں. آج بھی جب حضور کی پیدائش کا ذکر ہوتا ہے لگتا ہے حضور اسی سال پیدا ہوئے. حضور کی پیدائش بھی حضور کا معجزہ ہے, یہ دنوں کی باقی ظاہر کرتا ہے. ذرا پیار سے کہہ دیں نور والا آیا ہے, نور لے کے آیا ہے. تھک گئے آپ لوگ؟ ذرا ہاتھ اٹھا کے بتائیں تھکے ہیں؟ ہاں سبحان اللہ. جناب عبد المطلب کہتے ہیں میں سیدھے چلا گیا ڈیلیوری ہوم میں. میں نے بتایا نا, نہ کوئی گھٹن تھی, نہ کوئی بدبو تھی, نہ کوئی تعفن, نہ کوئی کسی قسم کی بلیڈنگ, کچھ نہیں, کچھ نہیں. پورا گھر نور ہی نور میں ڈبا ہوا. نور والا آیا, نور لے کے آیا ہے. دعائیں مانگی گئی تھی, سنا ہے آپ ہر عاشق کے گھر تشریف لاتے ہیں. آیا اس گھر کی دعا سب سے پہلے قبول ہوئی. کیا بات ہے, اس گھر کی دعا سب سے پہلے قبول ہوئی جس گھر میں حضور تشریف لائے ہیں. جناب عبد المطلب کہتے ہیں, توجہ دینا بھائی صاحبو, کہتے ہیں میں جیسے اندر داخل ہوا سامنے میری بہو بیٹی آمینہ بیٹھی تھی. مجھے دیکھا تو کھڑی ہو گئی, شرما گئی. میں نے سلام کے جواب دیے, مبارکباد پیش کیا. انہوں نے مبارک کہا کہ دادا بابا جان حضور تشریف لائے ہیں, تشریف لائے ہیں, آپ کو مبارک ہو. میں نے کہا آپ کو مبارک ہو. میں نے کہا حضور کہاں ہے؟ تو جناب عبد المطلب کہتے ہیں کہ امی ہم نے فرمایا کہ حضور ابھی آرام کر رہے ہیں. میں نے دیکھا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہرے رنگ کی چادر شریف بچھائے ہوئے. سبحان اللہ. ابھی حضور پیدا ہوئے, ہرے رنگ کی چادر شریف حضور بچھائے ہوئے تھے اور سفید رنگ کی چادر شریف حضور اوڑھے ہوئے تھے اور لیٹے ہوئے تھے. محبت سے بولو. جناب عبد المطلب نے کہا کہ اے آمینہ اگر زحمت نہ ہو تو حضور کو میری گود میں دے دے. بڑی امیدوں سے میں نے بڑی بڑی دعائیں مانگی ہیں. میں نے اپنی زندگی کی سلامتی کی دعا اس لیے مانگی تھی کہ عبداللہ کی نشانی ظاہر ہو جائے, اس کے بعد میرے مولا مجھے اٹھا لینا. جب میری آنکھیں کمزور ہوتی تھی تو میں خلاف کعبہ سے جا کے لپٹ کے کہتا تھا اے میرے مولا میری آنکھوں کی حسن کو سلامت رکھنا, ابھی ان آنکھوں سے تیرے حبیب کے جلوے دیکھنے ہیں. اے میری آمینہ میری بہو بیٹی دکھا دے اپنے حبیب کے, اللہ کے رسول کے اس مبارک چہرے کو. امی آمنہ فرماتی میں نے جیسے حضور کو اٹھایا, اٹھا کر کے اپنی گود میں لے کر کے جیسے جناب عبد المطلب کی گود میں دیا. عبد المطلب فرماتے ہیں لگ رہا تھا پوری کائنات میری گود میں آ گئی. لگ رہا تھا پوری کائنات میری گود میں آ گئی. سبحان اللہ. جناب عبد المطلب کہتے ہیں حضور میری گود میں تھے. سبحان اللہ, حضور میری گود میں تھے. میں نے کہا آمینہ اگر زحمت نہ ہو تو حضور کے چہرے سے نقاب اٹھا دے, اگر دقت نہ ہو تو حضور کا چہرہ مجھے دکھا دے. جیسے امی آمنہ نے حضور کے چہرے سے نقاب اٹھائی, دعا تو مانگی نا عبد المطلب نے, رخ سے نقاب اٹھاؤ بڑی دیر ہو گئی, ماحول کو تلاوت قرآن کیے ہوئے. میں نے کہا نقاب تو سرکائے میں حضور کے چہرے کا دیدار کروں, تلاوت کروں. جیسے امی آمنہ نے حضور کے چہرے نور سے نقاب سرکائی, اس سفید رنگ کی چادر ہٹائی, جناب عبد المطلب کہتے ہیں میں تڑپ گیا, میں تڑپ گیا, میری آنکھوں سے آنسو نکلے. میں نے کہا آمنہ خدا کی قسم کبھی ایسی پیشانی میں نے نہیں دیکھی, کبھی ایسی آنکھیں میں نے نہیں دیکھی ہیں, کبھی ایسے لب میں نے نہیں دیکھے ہیں, کبھی ایسے رخسار نہیں دیکھے ہیں, کبھی ایسا زخم نہیں دیکھا, کبھی ایسے یہ مبارک ہونٹ نہیں دیکھے. آواز ہے عبد المطلب دیکھتے بھی کیسے, بنانے والے نے دوسرا محمد بنایا ہی نہیں. اعلیٰ حضرت کے مجلے بھائی علامہ حسن کہتے ہیں ایسا تجھے خالق نے ترادار بنایا, یوسف کو تیرا طالب دیدار بنایا. جس نے حضور کو دیکھا یہی کہا دل جس سے زندہ ہے وہ تمنا تم ہی تو ہو, ہم جس میں بس رہے ہیں وہ دنیا تم ہی تو ہو. جناب عبد المطلب کہتے ہیں میں چیخ پڑا, میں نے حضور کو دیکھا تو میں بالکل فرط مسرت میں ڈوب گیا. میں نے کہا آمینہ اگر اجازت دو تو حضور کو لے کے جاؤں, اس شہزادے کو لے کے جاؤں اور سب سے پہلے اسے کعبے کی زیارت کرا دوں. کیا بات ہے, سب سے پہلے اسے کعبے کی زیارت کرا دوں. آواز ہے تم کیا اسے کعبے کی زیارت کراؤ گے, کعبہ خود ان کی زیارت کرنے کے لیے پڑے. جناب عبد المطلب کہتے ہیں میں اپنے گھر سے نکلا. اب آپ ادھر دیکھیں, توجہ کریں آپ, یہ حضور کی پیدائش کا گھر ہے, ٹھیک ہے. دائیں طرف کی زمین کو شیب ابی طالب کہتے ہیں, یہی وہ گھاٹی ہے جس میں 3 سال تک حضور کا حقہ پانی بند کیا گیا تھا. آپ کو اور ہم کو اتنی توفیق نہیں ملتی کہ اس داستان کو کسی عالم دین کے پاس جا کر کے 50 روپے ان کے قدم کے نیچے رکھ کے بولے حضور آج مجھے اتنا بتا دیں کہ حضور نے شیب ابی طالب میں دن کیسے گزارے تھے.
800 रुपए किलो का गोश्त खा के हड्डियां दूसरों के दरवाजों पर फेंक देना, फिर हिंदू मुसलमान फसाद हो जाना, कुरान जलाया जाना, यही हमारी जिंदगी में रह गया है। हमें इखलाक नहीं आता, हमें तालीम नहीं है, हमें उस वक्त नहीं है, हमारा दिल कुशादा नहीं है। आइए साहिबो, मालूम है हमारी जिम्मेदारी बनती है। हुजूर ने कितनी मशक्क़तें बर्दाश्त की। इस शेब अबी तालिब में हुजूर को 3 साल तक कैद किया गया था। हुजूर का हुक्का पानी बनता, मक्के के कोई आदमी हुजूर से बातें नहीं करता था। मालूम है हुजूर के गुलाम क्या खाते थे? खाने खत्म हो गए, राशन खत्म हो गया, खजूरें खत्म हो गई, खुरमे खत्म हो गए, तो मालूम है जो जूतियां चप्पल जो पहनते थे उनमें जो चमड़े लगे रहते थे उनको छुरी से काट काट के पानी में भिगो भिगो के खाते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसे मसाइब, ऐसे आलाम बर्दाश्त किए। आज हमारे सामने रोटियां गर्म ना है तो 5 साल की बच्ची के चेहरे पे तमाचे मार देते। बूढ़ी माँ बावर्ची खाने में है, अगर चावल लाने में देर कर दे तो हम प्लेट तोड़ देते। बीवी के चेहरे पर तमाचे मारते हैं, गालियां देते हैं। कभी हुजूर की मुश्किलात की जिंदगी भी समझ लो। ये हुजूर की पैदाइश का मेरा मौजू वो नहीं बनना बताता, ये हुजूर की पैदाइश का बेल्ट है, ये मुबारक घर है। दाएं तरफ शेब अबी तालिब है, बाएं तरफ वो कोहे फारा की पहाड़ी है, सामने तकरीबन 2 या 3 बिगहे के फासले पर खाने काबा है, उससे पहले सफा और मरवा की वादी है। ये हुजूर की पैदाइश का घर है, सामने सफा मरवा की वादी, ठीक इधर शेब अबी तालिब और इधर कोहे फारा। पीछे की तरफ एक सुरंग बनी हुई है पहाड़ में, उस सुरंग से जाएंगे 3 किलोमीटर के बाद अजीजिया पड़ेगा, जहां हाजी रुका करते हैं, जिसे हज करने की तमन्ना हो सुभान अल्लाह कहते हैं। उसके आगे जाएंगे 2 किलोमीटर तो मीना की वादी पड़ेगी, जहां हाजी रुका करते हैं। उसके आगे जाएंगे 5 किलोमीटर तो मुजदलिफा का मकाम, जहां हाजी क़याम करते हैं। उसके आगे जाएंगे 5 किलोमीटर तो अरफात का मैदान, जहां हाजी क़याम करते हैं, जिनकी दुआएं अल्लाह कबूल करता है। उसके आधे घंटे का और सफर कर लेंगे तो गदीर खुम की वादी है, जहां हुजूर ने अली का हाथ पकड़ के फरमाया था, जिसका मैं मौला उसका अली मौला। सुभान अल्लाह। ये जमीन पीछे की है, दाएं शेब अबी तालिब, बाएं कोहे फारा, सामने सफा और मरवा की पहाड़ियां। इन्न सफा वल मरवा मिन शाइरिल्लाह, ये पहाड़ियां हैं। जनाब अबू तालिब कहते हैं मैं हुजूर को लेके आगे बढ़ रहा था, इधर काबा था, तवज्जो है, सुभान अल्लाह। सामने काबा था, इधर काबा था। मैं आगे बढ़ता था, आगे बढ़ता जा रहा था। जनाब अबी तालिब कहते हैं मैं आगे बढ़ता जा रहा था। जैसे मैंने सफा और मरवा की वादी क्रॉस की, उसके बाद मैंने कदम रखा तवाफ करने की जगह पे, काबे के आंगन को जिसे मुताफ कहते हैं। जैसे मैंने कदम रखा सामने काबा, मेरे हाथ में हुजूर, सामने काबा। देखना कितने लोग सुभान अल्लाह, क्या बात है, सुभान अल्लाह। नारा आप बताइए, मेरे बड़े भाई, बड़े एहसानात हैं। नारा आप में से कोई लगाएगा इंशाअल्लाह। बोले तैयार हैं? जनाब अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं मैं हुजूर को लेके आगे बढ़ रहा था, जैसे काबा नजर आया, कहते हैं कि मेरी समझ में नहीं आ रहा था मैं मोहम्मद को लेके काबे की तरफ जा रहा हूं या काबा मोहम्मद की तरफ आ रहा है। अल्लाह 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 अल्लाह, सुभान अल्लाह। 3 दिन तक इमाम सुयूती फरमाते हैं कि दीवार काबा का वो एरिया जो हुजूर के घर की तरफ था, वो इतना दीवार काबा का एरिया झुका हुआ था, दीवार काबा झुकी हुई थी, इस कदर लग रहा था अब ये गिरेगी, अब ये गिरेगी, अब ये गिरेगी। क्यों ये दीवार काबा झुकी थी? मेरे इमाम ने इस फलसफे को जाहिर किया, जिसके सजदे को मेहराब काबा। सरकार की आमद, ऊंची बोलो सरकार की आमद। जनाब अब्दुल मुत्तलिब गए तो पत्थरों के मुजस्सम ने कहा बहुत अच्छा हुआ, मुझे कान पकड़ के बाहर निकालने वाले आप आ गए। आए हाय, दीवार काबा मुस्कुरा उठी, अल्लाह का रसूल आ गया है। और खिलाफे काबा का मुश्किल वो गिजाल नाफे जैसी बरकतों वाली खुशबुएं तकसीम करने लगा था। एक से बढ़ के एक आवाज़ों ने हुजूर का इस्तकबाल किया। जनाब अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं हुजूर को काबे ने हुजूर की ज़ियारत की, और फिर मैं हुजूर को लेके अम्मी आमिना के पास आया। मैंने कहा हुजूर को कबूल फरमा ले। जैसे हुजूर अपनी माँ आमिना के पास में आए ना, तो आप अपनी माँ के मुबारक आंचले नूर से लिपट गए। उसी वक्त सरकार मुजाहिद मिल्लत के खलीफा अल्लामा हबीब मिल्लत अपनी किताब तजल्लियात रहमतुल लिल आलमीन में फरमाते हैं, उसी वक्त मक्के शरीफ में जब हुजूर पैदा हुए, उसी वक्त मक्के शरीफ में एक अबू आमिर नाम का शख्स अपनी बीवी के पास बैठा हुआ था। उसके करीब में उसकी लूली लंगड़ी बेटी बैठी हुई थी। अचानक ये दोनों मियाँ बीवी, एक बेटी, तीन को आवाज मिली ऊपर बादलों से आवाज आई, अरे मक्के वालों मुबारक हो, तुम्हारे शहर में रसूलों का सरदार है। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान। जनाबे अबू आमिर की बीवी ने कहा ये आवाज कैसी आई है? तो बोले कि आवाज ऊपर से आई है। फिर आवाज आई, बोले फिर आवाज ऊपर से आई है। तो बीवी ने कहा मेरे शौहर अबू आमिर, इस आवाज देने वाले से पूछ वो कौन है, किसके यहाँ आया, वो उसका नाम क्या है? अल्लाह। तो जनाब अबू आमिर ने कहा अरे गैब से आवाज देने वाले, ये बता तो सही उसका नाम क्या है? उन बादलों से आवाज आई, इस्मुहु मोहम्मद, उसका नाम मोहम्मद है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बोले
صلی اللہ علیہ وسلم امی آمینہ کے گھر میں باہر آئی ہے. نام کی برکتیں کیسے وہاں ظاہر ہو رہی ہیں. جیسے اس نام کو میاں بیوی نے سنا, بولے نام تو بڑا پیارا ہے. تب تک بیٹی نے کیا فیصلہ کیا, لولی لنگڑی بیٹی, اس نے اپنے ہاتھوں کو یوں, لولی تھی نا, ہاتھوں کو یوں کیا اور رو کے بولی, اے پیدا کرنے والے, یہ نام اگر تیرے کسی دوست کا ہے, یہ نام تیرے کسی خاص محبوب کا ہے, تو اس نام کی برکت سے مجھے شفا عطا فرما. سبحان اللہ. میرے ہاتھ اور پاؤں کو شفا عطا فرما دے. خدا کی قسم تجلیات رحمت للعالمین میں لکھا ہوا, جیسے اس لڑکی نے یہ کہا, اے میرے مولا اس نام کی برکت ظاہر فرما دے اور مجھے شفا عطا فرما دے, لولی لنگڑی لڑکی اٹھ کے کھڑی ہو گئی. سبحان اللہ. پھر سے بولے. باپ نے اپنی بیٹی کو دیکھا, ماں نے بیٹی, لپٹ گئے تینوں. بولے تو سلامت ہے, صحیح سالم کیسے ہے, تو اتنی اچھی کیسے ہو گئی, 20 سال تک تجھے میں نے کندھے پہ لے کے گھمایا, اپنے ہاتھوں سے تجھے کھانا کھلایا, تو ٹھیک کیسے ہو گئی. لڑکی نے کہا تھا, اے میرے ابو یہ نام محمد کی برکت ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. نام محمد کی برکت ہے. محمد مصطفیٰ کا نام بھی کیا اسم اعظم ہے, جہاں کوئی نہ کام آئے وہاں یہ کام آتا ہے. کیسے نازک ہیں حضور, سبحان اللہ. اور اپنے نام کی تاثیر دیکھیں. بابا فرید گنج شکر سے کسی نے پوچھا تھا, حضور کے جسم کا سایہ تھا کہ نہیں تھا, آپ فرماتے نہیں تھا. علماء کرام جملے کو سمجھے, قدم موسی میں کرتا ہوں. بابا فرید گنج شکر سے پوچھا کہ حضور کے جسم کا سایہ تھا کہ نہیں, آپ فرماتے نہیں تھا. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ اللہ نے حضور کے جسم سے زیادہ نازک کوئی چیز بنائی ہے. جسم اطہر ہے لطیف ایسا کی سرکار میرے, جسم اطہر ہے لطیف ایسا کی سرکار میرے, بوسے حضرت جبریل سے جاگ اٹھتے ہیں, بوسے حضرت جبریل سے جاگ اٹھتے ہیں. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنانا بچی شفا پا رہی. تم بیوی نے کہا, اے میرے شوہر جا ذرا پتا تو کر صحیح مکے میں کون کس کے آیا ہوا ہے. ابو عامر کہتے ہیں, جب میں مکے شریف آیا, شہر میں آیا نا, معلوم ہے جس سال حضور پیدا ہوئے سب سے زیادہ اچھی بارش مکے شریف میں ہوئی تھی. سب سے زیادہ کھجوروں میں پھل اسی سال آئے تھے, سب سے زیادہ بیماروں کو شفا اسی سال ملی تھی, اور سب سے زیادہ ماؤں کی گود کے جو بچے پیدا ہوئے تھے تو بیٹے بن کے پیدا ہوئے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. ایسا کیوں ہوتا؟ اس لیے ہوتا کہ لوگ آتے ہیں تو آتی ہے گھروں میں رونق, آپ آئے ہیں تو دنیا میں بہار. نہر ساوا کو خشک ہونے کا موقع مل گیا, آتش قدے فارس مرجھا گیا, بجھ گیا. اللہ اللہ اللہ. سمجھے آپ, بڑی بڑی کرامتوں کا ظہور ہوا. حضور کے آنے سے بڑے بڑے معجزات ظاہر ہوئے ہیں. ابو عامر کہتے ہیں جیسے میں نے مکے میں انٹری کی, میں نے کیا دیکھا, وہ ڈگا مار بکریاں جو مرنے والی, وہ جن کی سینگ کمزور تھی, جن کی آنکھیں دھسی ہوئی تھی, جن کے پیٹ چپکے ہوئے تھے, جن کے پاؤں بڑے کمزور تھے, اب تب کی مہمان تھی. آج وہی بکریاں بڑی موٹی ہو گئیں, ان کے تھن دودھ سے بھرے ہوئے. میں نے کہا بات کیا ہے؟ لوگ بولے آمینہ کے لال آئے. وہ بوڑھے لوگ جو لاٹھی کے سہارے تھے ٹک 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 چلا کرتے تھے مکے میں, آج بغیر لاٹھی کے دندناتے ہوئے چلے. کیا بات ہے, وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا, مرادیں غریبوں کی بر لانے والا. ابو عامر کہتے ہیں میں نے پوچھا کون کس کے آیا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ وہ حضور عبد المطلب کے گھر میں ایک شہزادہ پیدا ہوا, ساری برکتیں خوشبوئیں اسی گھر سے آ رہی ہیں. ابو عامر کہتے ہیں میں چلا گیا, عبد المطلب سامنے بیٹھے ہوئے تھے. میں نے کہا آپ کون؟ بولے عبد المطلب. بولے آپ کون؟ میں نے کہا میرا نام ابو عامر ہے. بولے کیا کرنے آئے ہو؟ بولے میرے گھر میں نام محمد کی برکت ظاہر ہو چکی ہے, اسی ذات کو دیکھنے کے لیے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. دکھا دے مجھے. فرماتے بیٹھو آرام سے. ابو عامر بیٹھ گئے, حضور کے دادا عبد المطلب گھر کے اندر گئے, حضور کو لیا, امی آمنہ سے پوچھ کے باہر لے کے آئے. ان باتوں کو یاد کرنا یہ بہت بڑی بات ہے جو بتا رہا ہوں. جیسے حضور کو لے کے باہر تشریف لائے, ابو عامر کھڑے ہو گئے, بولے اے عبد المطلب ذرا سا اس شہزادے کے چہرے سے نقاب تو اٹھائیں. جیسے حضور کے چہرے سے نقاب ہٹائی گئی, جس میں پاک سے چادر کھینچی گئی, آرام سے سلیس اور احسن طیب اجمل طریقے سے چادر مبارکہ کھسکائی گئی نا, وہ ابو عامر کہتے میں چیخ پڑا, میں تڑپنے لگا. اللہ اکبر. ایسی پیشانی حضور کی, ایسے لب حضور کے, اللہ اکبر اللہ اکبر. ایسا زکر مبارکہ حضور کے, ایسی مبارک انگلیاں حضور کی, ایسا صدر مبارکہ حضور کے, ایسے بطن مبارکہ حضور کے. خدا کی قسم ابو عامر کہتے میں حضور کو دیکھتا جاتا اور چیختا جاتا تھا. زمین پر گر پڑا, مجھ سے برداشت نہ ہوا. زمین پر جب میں گرا نا تو جناب عبد المطلب نے حضور کو گھر جا کے دے دیا اور باہر آئے, اور میں زمین پہ لوٹ رہا تھا. مجھ سے بولے کیا ہوا؟ تو میں نے کہا کچھ نہیں, بس اب حضور کو دیکھ لیا ہے, کسی اور کو دیکھنے کا دل نہیں. بولے بس
जान हसीना को देख लिया है, शहनशाह खूबा को देख लिया है, अब किसी को देखने का दिल नहीं कहता। मुराहार सिंगार तुम्हीं से है, बगियन में बहार तुम्हीं से है। अब क्या करूंगा आंखें लेकर, क्या करूंगा जिंदगी लेकर। हुजूर को देख लिया बस, ऐ मेरे मौला मेरी आंखें ले ले, मेरी जान ले ले। अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं मैं उससे ज्यादा चीख मार के मैं रोया। मैंने क्या देखा कि मेरे ही घर के दरवाजे पर सबसे पहले चेहरे मुस्तफ़ा देख करके जिसकी रूह निकली थी उसका नाम अबू आमिर था। हुजूर का चेहरा पहली मर्तबा देखा तो बर्दाश्त न कर सके और जान जाने आफरी की सिपुर्द कर दी। अल्लाह पर। मेरे इमाम के भाई अल्लामा हसन कहते हैं गर वक्ते अजल सर तेरी चौखट पे धरा हो, जितनी हो कज़ा एक ही सजदे में अदा हो। जरा फिर से कहते नूर वाला आया है, नूर लेके आया है। हुजूर रहमत। बस एक आखिरी बात कर दो, थके हुए आप माशाल्लाह। मेरा दिल मौला सर भाई बहुत खुश हो भाई, बहुत बहुत मुबारक हो माशाल्लाह। जरा हाथों को उठा के बोले सरकार की आमद। खुशी बोले। अच्छा कोई दरमियान से एक नारा लगाए, एक नारा बस माशाल्लाह। जरा हाथों को उठा के जवाब दीजिए माशाल्लाह। जीते रहिए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह सबको मदीने की हाजिरी का शरफ अता फरमाए, सबको हुजूर गौस पाक का दरबार दिखाए। मेरी माँ बहनें सुने और आप भी सुने। बस आखिरी बात है, इजाजत है भाई। अपने माँ बाप की मग़फ़िरत के लिए बोले सुभान अल्लाह। फिर फ़लस्तीन के शहीदों के लिए बोले सुभान अल्लाह। हिंदुस्तान की जेलों में जो बेकसूर हिंदू और मुसलमान कैद हैं उनकी रिहाई के लिए बोले सुभान अल्लाह। अल्लाह इन इस मुबारक अपने इस मुबारक के सदक़े में उन बेकसूर लोगों को रिहाई अता फरमाए। जो गैर मुस्लिम है अल्लाह उनको इहदिना सिरातल मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। मोहब्बतों की फ़िज़ा कायम करें, इख्तलाफात ना करें, ये बेकार की चीज़ें। दुआ करो अल्लाह एक दूसरे से मोहब्बत पैदा फरमाए। सरकार महबूब इलाही से किसी ने कहा था मुझे बहुत टेंशन रहता है, एक आदमी मुझे बहुत परेशान करता है, मैं क्या करूं? फरमाया उससे मोहब्बत करो, यही एक दवा है। कहा मुझे बहुत परेशान करता है, मैं क्या करूं उसके साथ? कोई दवा दीजिए। फरमाया उससे मोहब्बत करो। कहा मोहब्बत करें, अगर फिर भी ये दवा काम ना करे तो? फरमाया यार ऐसा है कि इलाज तो यही है, तो ऐसा करो मिकदार थोड़ी सी और बढ़ा दो, थोड़ी सी और मोहब्बत। क्या बात है, वाह वाह, थोड़ी सी और मोहब्बत। क्या को नफरत की बातें करते हो? 40 साल के बाद क्या होगा? हर सिलसिले की अलग मस्जिद बनेगी, हर सिलसिले का अलग इमाम होगा, ऐसा कहीं चलता है? दुआ करो अल्लाह एक दूसरे के दिल में मोहब्बत पैदा फरमाए। गरीब नवाज सरकार कितनी मोहब्बत फरमाते थे। अजमेर की में हिंदू लड़कियां बड़ी होती, उनकी शादी की फिक्र उसके बाप को नहीं होती जितनी गरीब नवाज को होती। अपने मुआशरे को पाक करो इंशाअल्लाह। बोले 2 काम करते रहोगे, हाथ उठा के बोलोगे सुभान अल्लाह, उठाए रखे हाथ उठाए। 2 काम कर सकते हो, बहुत आसान काम है, बहुत आसान काम है। उठाए रखे इंशाअल्लाह बोले, इंशाअल्लाह। फिर से बोले इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। दिल से बोले इंशाअल्लाह। 2 काम करें। हुजूर गौस पाक फरमाते तुम 2 काम करने की जिम्मेदारी ले लो, अब्दुल कादिर तुम्हारी बख्शिश की जिम्मेदारी ले लो। वो 2 काम बता दूं, इस पर अमल करेंगे इंशाअल्लाह। सच बोलते रहेंगे और हलाल खाते रहेंगे इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह, इंशाअल्लाह। बोले इंशाअल्लाह। इसमें कंप्रोमाइज न करना। मैंने पूछा था सूफी साहब से बदअकीदगियों की बढ़ने की वजह क्या है? फरमाया हरामखोरी। मैंने पूछा सूफी साहब से कि जो बदअकीदों की तादाद बढ़ रही है वहाबिया दयावना की, इसकी वजह क्या है? फरमाया हरामखोरी है। जब माँ बाप हराम खाने लगते हैं तो बच्चे आवारा पैदा होते हैं, बच्चे अय्याश पैदा होते हैं, बच्चों के अकीदे खराब होते हैं। पहले मोहल्ले के मस्जिद के इमाम को गालियाँ देते हैं, फिर नमाज अजान का मजाक उड़ाते हैं, फिर गौस पाक गरीब नवाज पर अटैक करते हैं, फिर आहिस्ता आहिस्ता हुजूर के इश्क का मजाक उड़ाते हैं। तौहीन रिसालत का मुर्तकिब हो जाता है इंसान, ये हराम की वजह से। दुआ करो इंशाअल्लाह हलाल खाते रहेंगे। दिल से बोले इंशाअल्लाह। ये मत कहा करो कि भाई नहीं हराम खाएंगे तो बच्ची की शादी कैसे होगी, अब झूठ ना बोला करो भाई, ये सब बकवास की चीजें नहीं। हराम नहीं खाएंगे तो बच्चे कैसे पलेंगे, हराम नहीं खाएंगे तो गैस सिलेंडर कैसे आएगा, हराम नहीं खाएंगे तो मोबाइल कैसे चार्ज करेंगे, ये वो हराम नहीं खाएंगे तो एसी का बिल कैसे देंगे। ये फ्रॉड है मेरे भाई, झूठ न बोल। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से कहा था मेरे मौला तू इतनी कायनात की पैदा तूने चीजें की है, मखलूक, उन्हें खिलाता पिलाता कैसे है? अल्लाह फरमाता है सुलेमान चला जा, एक तालाब के किनारे बैठकर मेरी कुदरत के जलवे देख। सुलेमान अलैहिस्सलाम आ गए, तालाब के किनारे बैठ गए और देखा तो एक चूंटी है, उसके मुंह में चावल का एक दाना है, एक चावल का दाना है। सुलेमान अलैहिस्सलाम कहते हैं वो चूंटी दाएं बाएं इधर से उधर घूमती थी। अचानक कुएं के तालाब के अंदर से एक मेढक बाहर निकला। जब मेढक बाहर आया तो चूंटी उसके पैर पे चढ़ गई। मेढक ने अपना मुंह खोला, चूंटी उसके मुंह में दाखिल हो गई, चूंटी उसके मुंह में दाखिल हो गई। मेढक ने अपना मुंह बंद किया, तालाब में डुबकी लगाई, मेढक गायब हो गया। सुलेमान अलैहिस्सलाम मौजूद थे।
बोले मेरे मौला क्या माजरा है? आवाज आई बैठे रहो। थोड़ी देर के बाद मेढक फिर बाहर आया तो उसने मुंह खोला तो चूटी अब नजर आई। अब चूटी के मुंह से दाना गायब था। चूटी उसके मुंह से निकली, यूं निकली, पैर पे होके अपनी बिल में चली गई। सुलेमान अलैहिस्सलाम ने शुक्र के सजदे किए। बोले मेरे मौला ये क्या माजरा है? अभी तो गई थी चावल के दाने चूटी के मुंह में थे, वापस आई तो चूटी के मुंह में चावल के दाने नहीं थे। ये मेढक कितने सलीके से ले गया, आ गया, क्या मतलब? देखना है कौन सुभान अल्लाह कहता है, कौन इस पर अमल करता है। सुलेमान अलैहिस्सलाम से अल्लाह ने कहा, अरे सुलेमान सुन, इसी तालाब के बिल्कुल बीचों बीच पे एक टापू है। टापू समझते हैं? जमीन उभरी हुई है, टापू है, जजीरा है। उसी टापू पर मैंने एक अंधा कीड़ा पैदा किया है। तैयार रहिएगा सुभान अल्लाह कहने। मैंने एक अंधा कीड़ा पैदा किया है। उस अंधे कीड़े को रोज खाना पहुंचाने के लिए मैंने ये मेढक और ये चूटी पैदा की। जिंदाबाद जिंदाबाद। क्यों नहीं कि वही तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है मेरा खुदा। 33 टन रोजाना गोश्त व्हील मछली खाती है। व्हील मछली को गोश्त चाहिए 33 टन। उन्हें कौन खिलाता है? हिंदुस्तान के प्राइम मिनिस्टर, अल्लाह ही खिलाता है। अमेज़न के जंगल 9 मुल्कों की सरहदों से मिले हुए करोड़ों करोड़ जीव जंतु उसके अंदर पाए जाते हैं। न कोई जचा खाना, न कोई डिलीवरी होम, न कोई हॉस्पिटल, न कोई कोतवाली, न कोई कोर्ट। इतनी शान से उनकी जिंदगी कौन पार कराता है? तो कहते क्यों नहीं कि यही वही तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है। अच्छा दिल से बोलो मेरी बहनों, तुम न बोलना, अपनी आवाज अपने दिल में रखना। हम आपसे पूछते हैं, सूफी साहब फरमाते जब तुम अपनी माँ के पेट में थे, बहुत बड़ी बात, जब तुम अपनी माँ के पेट में थे, तुम्हारी माँ खाती थी अपने हिसाब से। सही है कि नहीं? सही है? जुमला सुने, सुभान अल्लाह कहिएगा। कहते जब तुम अपनी माँ के पेट में थे, तुम्हारी माँ खाती थी अपने हिसाब से, लेकिन अल्लाह तुझे देता था तेरे हिसाब से। हाय हाय हाथों को उठा के बोल दो, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। ना उसी आवाज में, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है, ऐ अल्लाह तेरा शुक्र है। माँ खाती थी अपने हिसाब से और अल्लाह मुझे देता था मेरे हिसाब से। अगर मुझे माँ के हिसाब से मिला होता तो खून के लोथड़े बन के माँ के पेट से बह गए होते। वही तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है मेरा। उसकी ये अजीम नेमतों को भूल जाते हो कि तो हराम नहीं खाएंगे तो घर नहीं चलेगा। ये 5,000 8,000 की तनख्वाह पर उलमाए किराम की कफालत कौन करता है? तो कहते क्यों नहीं कि वही तो है जो निजाम हस्ती चला रहा है। मालूम है 9-9 लाख रुपए लोगों के घर में इस सालाना वो हर पर मंथ इनकम होती है, फिर भी ब्याज के पैसे खाते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। दुआ करो अल्लाह हमारे दस्तरखान पर हलाल रिस्क का नूर अता फरमाए। आमीन। 2 काम करते रहेंगे इंशाल्लाह। क्या क्या? सच बोलते रहेंगे इंशाल्लाह और हलाल खाते रहेंगे। दिल से बोलो इंशाल्लाह। हुजूर आखिरी बात ये थी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में उसूल था अल-बहा अल-कसीम जिद्दा रियास नजद से। औरतें आती थीं और बच्चों को लेके जाती थी। 2 मिनट की बात है, सुन लें। औरतें आती थीं और बच्चों को लेके जाती थीं, उनको दूध पिलाती थीं 2 महीने 2 साल 3 साल तक, और फिर हर महीने के हिसाब से वो सेदरी लेती थी और बच्चे को वापस कर देती थी। इससे क्या फ़ायदा होता था? औरतें अपने बच्चों से अलग हो जाती थी तो उनकी सेहत, उनको अपनी सेहत की फिक्र होती थी, और बच्चे दूसरों के पास होते थे तो दूसरे उन बच्चों का ख्याल रखते थे, फिर बच्चों की भी सेहत अच्छी हो जाती थी, और फिर वो शहर से और देहात का जो क्लाइमेट है वो अलग होता है। वहाँ की ज़बान बड़ी प्यारी होती है, हुजूर की शरीफ, समझे आप? तो मक्के शरीफ में बहुत सारी औरतें आई थी बच्चों को लेने के लिए। आप अपने बच्चों को दे दें, 2 साल में दूध पिला के वापस कर दूंगी, और हर साल की फीस 5,000 रुपये होगी, 2 साल में 10,000 रुपये मुझे दे दीजिएगा। इस तरीके से कंप्रोमाइज़ होता था। सारी औरतें जाने लगी बच्चे लेकर के। अम्मी हलीमा उसी में थी, ये नाम आपने सुना है बचपन से। उनसे एक औरत ने कहा तुझे बच्चा मिला? कहा नहीं। कहा ऐसा कर, हाशिम खानदान में बच्चा पैदा हुआ है, हमने उसे इसलिए नहीं लिया कि वो यतीम पैदा हुआ है, वो यतीम पैदा हुआ है, इसलिए उसे कोई नहीं लिया। जाके तू ले ले, तेरा दिल क्या है, उसका बाप नहीं, उसे पैसे उसे तो कम मिलेंगे, लेकिन बच्चा बड़ा बरकत वाला है। क्या बात है, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। बच्चा बड़ा बरकत वाला है। अम्मी हलीमा कहती मैं दरवाजे पर आ गई, अब्दुल मुत्तलिब बैठे थे। मैंने उनसे कहा कि आप? बोले अब्दुल मुत्तलिब। मैंने कहा आपका ही बेटा है, पोता है? फरमाया हाँ मेरा बेटा है। बोले पैदा? बोले उसको दोगे, मेरे हवाले करोगे? मैं दाई हूँ, मेरा नाम हलीमा है, कबीले बनु साद से मेरा ताल्लुक़ है, मेरे शौहर का नाम हारिस है, मेरी बेटी का नाम शीमा है, मेरे गोद के में बच्चा है उसका नाम अब्दुल्ला है, आप अपने बच्चों को दोगे? तो जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि हाँ ठीक है, बात बन गई तो ज़रूर दूँगा। तो अम्मी हलीमा ने कहा कि ठीक है मुझे दिखा दें, अगर मेरा इरादा हुआ तो मैं आपके बच्चे को लेके जाऊँगी। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा क्या बोली?
اگر میرا ارادہ ہوا تو اسے لے کے جاؤں گا۔ عبد المطلب نے کہا اگر میرے بیٹے کا ارادہ ہوا تو تیرے ساتھ جائے گا۔ سبحان اللہ، اب تو تیرے ساتھ جائے گا، ارادہ اسی کا چلے گا۔ جب اندر گئی تو امی حلیمہ کہتی میں اندر گئی تو سامنے امی آمینہ بیٹھی تھی۔ جب دیکھا ایک دوسرے کو تو خوش ہو گئی۔ فرمایا آپ کون؟ فرمایا اس شہزادے کی ماں ہوں۔ نام کیا ہے؟ بولے آمینہ۔ بولے آپ کون ہیں؟ بولے میرا نام حلیمہ ہے، غریب گھر کی عورت ہوں، دودھ پلاتی ہوں بچوں کو۔ آپ کا بیٹا؟ بولے حضور ابھی آرام کر رہے ہیں۔ سبحان اللہ۔ تو امی حلیمہ نے کہا اے آمینہ مجھے گھر بڑا پیارا لگ رہا ہے، آپ مجھے کم پیسے دیں گی وہ چلے گا، اور میں نے پتہ کیا ہے تو بہت ساری عورتیں دائی یہاں آئی تھیں اور کسی دائی نے یتیم سمجھ کے آپ کے بیٹے کو قبول نہیں کیا تھا۔ امی آمینہ فرماتی ہے حلیمہ چپ، کیا بولی؟ کسی نے میرے بیٹے کو قبول نہیں کیا، میرے بیٹے نے کسی کو قبول نہیں کیا، سبحان اللہ۔ اور یہاں بھی فیصلہ میرے بیٹے کا چلے گا، تیری نہیں چلے گی، میرا فیصلے کا، میرا بیٹا جو کہے گا کرے گا وہی ہوگا، اس پر عمل ہوگا۔ پوری کائنات مل کے اسے نہیں لے جا سکتی اگر وہ نہیں جائے گا تو، سمجھے؟ امی حلیمہ کہتے مجھے دکھائیں آپ۔ جیسے امی آمنہ نے حضور کو اٹھایا، تجلیات رحمت للعالمین میں جملہ لکھا، یہ خطابت کے جوہر نہیں ہے، یہ خطابت کی جولانیاں نہیں ہے۔ امی آمنہ فرماتے جیسے میں اپنی گود میں لے کے عمران بھائی ایسے میں نے امی حلیمہ کی طرف کیا، حضور اچھل کر کے امی حلیمہ کی گود میں، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضور اپنی ماں دائی کو پہچانتے تھے، ماشاءاللہ، سبحان اللہ۔ حضور جب گود میں آئے تو امی حلیمہ نے کیا کیا؟ فوراً اپنے لباس کو کھسکایا، اپنا مبارک پستان شریف حضور کے مبارک منہ میں لگایا۔ سبحان اللہ۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم امی حلیمہ کا دودھ پینے لگے، سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ لیکن معلوم ہے جب تک حضور دودھ پیتے رہے پوری ان دنوں میں 1.5 سال عمر تک حضور نے اپنی ماں حلیمہ کے ایک ہی پستان کا دودھ پیا ہے، سبحان اللہ۔ ٹھیک؟ ایک دو باتیں اس میں آئیں گی، ایک ہی پستان کا دودھ پیا ہے تو حضور نے فرمایا تھا اس لیے میں نے ایک پستان کا دودھ پیا ہے، دوسرا پستان میں نے حلیمہ کا اس لیے ٹچ نہیں کیا، اس کا دودھ میں نے نہیں پیا کہ حلیمہ کا ایک اور بیٹا تھا جس کو عبداللہ کہتے ہیں، وہ بھی اسے دودھ پلاتی تھی، تو میں نے عبداللہ کا حق مارا نہیں ہے، ورنہ لوگ کہتے کہ حق دینے والا حق مار کے بیٹھ گیا۔ میرا امام کہتا ہے بھائیوں کے لیے ترک پستہ کریں، دودھ پیتوں کی نسبت پلا کو سکتا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ لیکن معلوم ہے آپ کو حضور نے کس پستان کا دودھ پیا تھا؟ رہ پورا غنیمت والوں میری ماں بہنوں اس جملے کو سننا، جو کہے حضور نے انصاف نہیں کیا اس کے سامنے اسٹیکر بنا کے اس کی آنکھوں پہ چسپا کر دینا۔ حضور نے جس امی حلیمہ کے پستان کا دودھ پیا ہے، ایک ہی پستان کا دودھ پیا ہے، اور اس پستان کا دودھ پیا ہے جس میں دودھ کم ہوتا ہے۔ عورتوں کے دائیں بائیں دونوں پستان میں سے ایک پستان میں دودھ کم ہوتا ہے، جس پستان میں دودھ کم ہوتا ہے حضور نے اسی پستان مبارک کا دودھ پیا ہے اور بتا دیا ہے کہ میں بھوکا رہوں چلے گا، میری ماں حلیمہ کا دوسرا بیٹا بھوکا نہ رہے۔ بھائیوں کے لیے ترک پستہ کریں، دودھ پیتوں کی نسبت پہ لاکھوں سلام۔ امی حلیمہ کہتے میں حضور کو لے کے جب گھر سے نکلی تو میں نے کہا کہ آپ پریشان مت ہو امی آمینہ، میں تمہارے بیٹے کو کی حفاظت کروں گی، میں تمہارے بیٹے کو دل جان سے حفاظت کروں گی۔ تو امی آمینہ بولی حلیمہ سن، تو کیا حفاظت کرے گی، یہ خود تیری حفاظت اللہ لے کے تو جا۔ بس آخری جملے سنیں۔ امی حلیمہ کہتی میں اسے گھر لے کے آئی، 150-200 کلومیٹر کا سفر کیا، میں حضور کو اپنی گود میں لے کے اپنے گھر آئی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ آج حضور کو لے کے اپنے گھر آ رہی ہیں، میرے آقا کو لے کے اپنے گھر آ رہی ہیں۔ میں نے حضور کے گھر میں 2017 یا 18 میں افطاری فرمائی، میں نے مغرب کی نماز پڑھی، خدا کی قسم اتنی خوشبو تھی اس گھر میں، اتنی خوشبو تھی کہ میرے ساتھ میں سید صاحب تھے، وہ رونے لگے، بولے بتائیے ان پتھروں سے آج بھی حضور کے بدن کی خوشبو آ رہی ہے۔ چلیں گے انشاءاللہ، اللہ سب کو حاضری کا شرف عطا فرمائے۔ امی حلیمہ کہتی میں حضور کو لے کے گھر میں آئی، غریب عورت تھی، میرے گھر میں ایک کھجور کا پیڑ تھا، وہ خشک ہو گیا تھا، وہ سوکھ گیا تھا، مرجھا گیا تھا، اس کی لکڑیاں سب مجھے کاٹنی تھی، پیڑ کاٹنا تھا، لیکن موقع مل نہیں پایا۔ دیکھنا کتنے لوگ سبحان اللہ کہتے ہیں۔ جیسے میں حضور کو لے کے گھر کے اندر داخل ہوئی، جیسے میں نے گھر میں قدم رکھا، امی حلیمہ کہتی ہیں وہ خشک پیڑ ہرا ہو گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ جس کو یقین پڑے وہ سبحان اللہ کہہ دے، سبحان اللہ۔ جس کو شک ہو اپنے شک کا علاج کروائے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ حضور کی بات ہو رہی ہے، وہ پیڑ کی کیا اوقات ہے؟ میرا امامت تیرے آگے یوں ہیں دبے لچے، فصحا عرب کے بڑے بڑے۔ شاعر نے کہا تھا کتنے آسماں چاند اور کھجور کے پیڑ، کتنے خوش ذائقہ حضور کے پیڑ، چاند جب انکسار کا نکلا منہ کے بل گر پڑے غرور کے پیڑ۔ اللہ سلامت رکھے میرے ان بھائیوں کو، میرے بزرگوں کو۔ جملے آخری ہیں، امی حلیمہ کہتے ہیں جیسے حضور آئے نا، جیسے حضور میں نے گھر پہ قدم رکھا وہی پیڑ خشک تھا، ہرا ہو گیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ میں نے کیا دیکھا، اس میں سے پتیاں بھی نکل آئیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
پتیاں اب تو سلام ہونے والا ہے, اب تو خوش ہو جاؤ بھائی. اللہ اللہ پتیاں بھی نکل آئیں, یہی نہیں اس میں سے کھجوریں بھی نکل آئیں, سبحان اور اللہ کھجوریں پک بھی گئیں, ہائے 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 اور بڑی بڑی. اللہ اللہ امی حلیمہ کہتی میں نے اپنے شوہر جناب حارث سے کہا, میرے شوہر دیر مت کر, انہیں توڑ, اللہ اللہ انہیں جا کے ساتھ کی منڈی میں بیچ. کیا بات ہے. امی حلیمہ کہتی میرے شوہر نے اسے برتن میں رکھا, پھر لے کے سر پہ نکلے اور جا کے منڈی بیچا تو بہت مہنگی کھجوریں بکی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ آپ کی بکی ہوتی تو کرسی پہ کھڑے ہو کے سبحان اللہ کہتے. اللہ اللہ بہت مہنگی کھجوریں بکی ہیں, بہت مہنگی کھجوریں, اتنی مہنگی کہ میرے شوہر کو بہت پیسے ملے. کیا بات ہے. جب پیسے میرے شوہر کو بہت زیادہ ملے تو میرے شوہر نے کیا کیا, 2-3 مہینے کا راشن خرید لیا. ہائے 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 کہاں گھر میں 2-2 ہفتے تک کھانے نہیں ہوتے تھے, کہاں میرے شوہر نے 2-3 ہفتے کا 2-3 مہینے کا راشن جمع کر لیا, اور وہ لاد پھان کے سر پہ اللہ اللہ خوشیاں لے کے میرے گھر میں آ گئے. میں نے کہا یہ کیا ہے بھائی, اتنی کھجوریں لے کے گئے, اتنا راشن لے کے آئے, تو بولے کھجوریں بڑی مہنگی بکی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ پیسہ خوب آیا ہے, تیار رہیے گا سبحان اللہ کہنے, پیسہ خوب آیا ہے, کئی مہینے کے راشن لے لیا. امی حلیمہ کہتی ہیں کیا, تو شوہر نے کہا میں نے کئی مہینے کا راشن لے لیا ہے. حضور کے قدم کے نیچے سے آواز آئی, کیا مطلب حلیمہ, سمجھ گئی, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے تو کیا مجھے پالے گی, میں خود تیرے خاندان کو پالنے کے لیے آ گیا ہوں. ہائے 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 اسے ساتھ اپنے تو لائی حلیمہ ہے, جس کی خدا تک رسائی حلیمہ. اللہ تیرے بیٹے جو خرچ کرتے ہیں گھر میں وہ ہے آمینہ کی کمائی. کمائی حلیمہ, بے شک بے تیرے شک. بیٹے جو خرچ کرتے ہیں گھر میں وہ ہے آمینہ کی کمائی. حلیمہ حضور کی پیدائش آپ سب کو مبارک ہو. جس بھائی نے نعرہ لگایا تھا وہ پھر سے لگا سکتے ہیں کھڑے ہو کے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ. دیکھیں دیکھیں دیکھیں, شریک ہوں. یا رسول یا غوث ماشاءاللہ, یا علی یا ماشاءاللہ. زندہ باد زندہ باد نا زندہ باد. انجمن غلامان مصطفیٰ, جس کی شادی ہو صحرا اسی کا پڑھا. انجمن غلامان مصطفیٰ زندہ باد. ماشاءاللہ. یہ رہے پورا غنیمت بہیڑی بریلی شریف کی زمین ہے, اللہ سلامت رکھے. ابھی یا اس سے پہلے یا اس کے بعد کوئی بات شریعت کے خلاف میری زبان سے نکلی ہو. بہت ساری باتیں یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں کہ میں نے یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا, لوگ کہتے ہیں ان کا بائیکاٹ کرو ان کا بائیکاٹ کرو. میں شکریہ, میں بتا دوں کہ مجھے اس بات کی کسی کے جواب دینے کی اجازت نہیں ہے. بس میں اتنا سے کہتا ہوں کہ جا چھوڑ دیا حافظ قرآن سمجھ کے, اللہ ہے کہ نہیں. لیکن الحمدللہ پوری زندگی میں اللہ کا شکر ہے, میں حلف اٹھا کے بیان میں نے کبھی کوئی باتیں غوث پاک کے حوالے سے کسی کے حوالے سے اپنی طرف سے نہیں کہی. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر احسان ہے. دعا کریں کبھی بھی کوئی خطا ہوئی ہو تو اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما دے. آمین. ان علماء کرام کو اور آپ سب کو زندگی میں ایک مرتبہ اللہ حضور غوث پاک کے روضے کی زیارت نصیب فرمائے. آمین.